रसूल को बचाने के लिए, उनमें एक अबू दर्दा, एक मसअब बिन उमैर। अबू दर्दा ने क्या किया? रसूल के सामने सीना तान कर खड़े हो गए। जितने रसूल की तरफ तीर आते थे अपने सीने पे लेते रहे। वो भी सहाबी है, ये भी सहाबी है। थक गए हो ना, थक गए हो ना तारीख, थक गए हो ना। है वो भी सहाबी है, ये भी सहाबी है। आओ मेरे बुजुर्गों, मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरे शिया सुन्नी अजीजों, तारीख का फिक्रा सुनो। जब जनाबे अबू दर्दा का सारा सीना तीरों से भर गया, तो अब उन्होंने रसूल की तरफ ऐसे रुख किया जैसे हाजी नमाजी काबे की तरफ रुख करता है। अपने आप को रसूल पर झुका दिया और आने वाले तीरों को कमर पर लेना शुरू किया। हजरत मसअब बिन उमैर चारों तरफ रसूल के गिर्दा गिर्द यूं घूमने लगे जैसे हाजी काबे का तवाफ करता है। पत्थर आता तो अपने सर लेते, तीर आता तो अपने सीने पर लेते। कौन कहता है? शिया सहाबा को नहीं मानते। जैसे जैसे तारीख मनवाती है, मसअब बिन उमैर पर तलवार का वार किया। वो बिल्कुल रसूल के साथ थे, करीब थे, मुत्तसिल थे। जैसे वार हुआ वो जमीन पर गिरे, गिरकर शहीद हो गए। मसअब बिन उमैर के शहीद होने के बाद इस काफिर ने नारा बुलंद किया, अला अन्ना मुहम्मदन कद कोतेला, मुहम्मद मारा गया। शैतान ने पूरी आवाज मैदान के कोने कोने तक पहुंचा दी कि मोहम्मद मारा गया। 14 में से बाकी बचे थे 8, 8 में से मसअब हो गए शहीद। अबू दर्दा गिर पड़े जमीन पर, एक दो और भी जख्मी होकर गिरे। बाकी जो बचे थे, जब कानों पर आवाज पड़ी मोहम्मद मारा गया, के दिल में आ गया जब मोहम्मद ही नहीं रहा तो हम मैदान में क्यों रहे। जब मोहम्मद ही नहीं रहा तो हम मैदान में क्यों रहे। चले मैदान से इस अंदाज से चले। दखला बाज़ुहुम अल-मदीना, उनमें से कुछ मदीने जा पहुंचे। वंतला का बाज़ुहुम फोकल जबल, और उनमें से कुछ पहाड़ पर चढ़ गए। इधर ये हालत है, उधर रसूल आवाज देकर कह रहे हैं, या अय्युहन नास अना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अना नबीउल्लाह, मैं मुहम्मदुर रसूलुल्लाह हूं, मैं अल्लाह का नबी हूं। शैतान कहता है मर गया, मुहम्मद कहता है मैं जिंदा हूं। हैदरी, हैदर, जनाबे हमजा शहीद हो चुके हैं, एक तिहाई मुसलमान शहीद हो चुके हैं, एक तिहाई मुसलमान जख्मों से जमीन पर गिरकर तड़प रहे हैं। अली कहां है? मोहम्मद से दूर कुफार की सफों में अली ताबड़तोड़ काफिरों पर हमले कर रहा है। जब कानों तक आवाज पहुंची कि मोहम्मद मारा गया, अली ने नयाम तोड़ी, तोड़ कर कहते हैं जब मोहम्मद ही नहीं रहा तो मैं दुनिया में क्यों रहूं। अब अली खुद फरमाते हैं कि मैंने मकतूलों में रसूल को तलाश करना शुरू किया। जब रसूल नहीं मिले तो मेरे दिल में ख्याल आया कि कहीं खुदा ने हम पर नाराज होकर अपने रसूल को जमीन से उठा तो नहीं दिया। इधर अली लड़ भी रहा है, सोच भी रहा है। अब दो किताबों का हवाला, एक अहले सुन्नत की, एक अहले शिया की। अहले सुन्नत की किताब मदारिदुन्नबुवा,
جلد نمبر ایک حضرت شاہ عبدالحق محدث دہلوی کی لکھی ہوئی اہل شیعہ کی کتاب بہار الانوار جلد نمبر 20 مطبوعہ بیروت لبنان علامہ مدرسی علیہ الرحمہ کی لکھی ہوئی. میں وہاں سے لے کے پہلے اہل سنت کی کتاب سے پڑھ رہا ہوں پھر شیعہ کتاب سے پڑھوں گا. وہاں علامہ لکھتے ہیں کہ ظاہراً قصہ ناد علی جنگ مظہراً عجائب ہم دری معاملہ و محاربہ واقع شدہ است کہ یہ جو ناد علی پڑھا جاتا ہے یہ جنگ احد میں ناد علی مظہر اللہ جائے علی علیہ السلام سلاوہ. اور اب شیعہ کتاب کا حوالہ بہار انوار میں یہ درج ہے کہ اسی زخمی حالت میں حاطف زید کی ندا دی میرا محمد ناد صیغہ امر ہے بلا آواز دے پکار کن کو علیان علی کو جانے والوں کو نہیں ان کو تو نے پکار کے دیکھ لیا. اس تصعدونا جب تم چڑھے جا رہے تھے اور محمد تمہیں پیچھے سے آوازیں دے رہا تھا پکار رہا تھا نہیں نا بلا پکار علی علی کو کس علی کو مظہر العجائب والغرائب اس سے عجیب و غریب باتوں کا ظہور ہوتا ہے. تجد ہو تو اس علی کو پائے گا اور نن لکا اپنا مددگار ہائے ہائے تو اس حیدر حیدر تو اس علی کو پائے گا اپنا مددگار آمن لکا پھر نوائے گے کلو ہم و غم سید جلی بے عظمت کا یا اللہ بے نبوت کا یا محمد بے ولایت کا یا علی یا علی یا علی. ناد علی سے دو باتیں ظاہر ہو گئی. پہلی بات جو علی محمد کا مددگار ہو سکتا ہے وہ ہمارا مددگار کیسے نہیں ہو سکتا. دوسری بات یا علی یا علی یا علی آپ کا یہ یا علی کا نعرہ لگانا یہ آپ کی ایجاد نہیں بلکہ اللہ محمد سے نعرہ لگا جناب حمدہ محمد صلوات صلوات. جناب حمدہ شہید ہوئے میں نے موضوع روک لیا جو بعد میں مجالس ہوں گی ایک دو تین چار میں تفصیلاً لے کے شاید بڑھ سکوں گا. جناب حمدہ شہید ہوئے کسی کے کہنے پر آپ کا سینہ چاک کرایا گیا کلیجہ نکلوایا گیا چبانے کی کوشش کی گئی لیکن اللہ نے ایمان کو کسی کا جز بنانا گوارا نہ کیا.